हेलो गाइस, कैसे हैं आप। वेलकम बैक टू लिटरेचर इन्फॉर्मेशन। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मॉडर्न पोइट्री को। मॉडर्न पोइट्री में हम क्या डिस्कस कर रहे थे, चर्च गोइंग पोएम को, जो कि लिखी है फिलिप लार्किन ने, जो कि मॉडर्न पोइट है। 4 स्टैंजाज हम लोग डिस्कस कर चुके हैं और आज हम लोग डिस्कस करेंगे आखिरी 3 स्टैंजाज को। अगर आप लोगों ने मेरी पुरानी वीडियोज़ नहीं देखी और पहले वाले 4 स्टैंजाज को नहीं पढ़ा, तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगी कि पहले आप लोग वो देखें, बाद में ये वाले देखें। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगी। स्टार्ट करते हैं। नंबर 5 स्टैंजा। इसके अंदर क्या बात हुई है कि अ शेप लेस रिकॉग्नाइजेबल ईच वीक, अ पर्पस मोर ऑब्सक्योर। वीक मतलब टाइम की बात हुई है। अब वो यहाँ पर कहता है कि वक्त के साथ साथ ऐसा होगा कि लोग चर्च को पहचानेंगे ही नहीं, जो इसका मकसद है उसको नहीं पहचानेंगे। वो बिल्डिंग एक इस तरह की हो जाएगी, अनरिकग्नाइजेबल। आगे कहता है, आई वंडर हु विल बी द लास्ट, द वेरी लास्ट, टू सीक दिस प्लेस फॉर वट इट वॉज, वन ऑफ द क्रू दैट टैप एंड जॉट एंड नो वट रूड लॉफ्ट्स वर। पोइट कहता है कि मैं हैरान होता हूँ, ऐसा कौन होगा जो बिल्कुल आखिर में आएगा। यहाँ पर पोइट पेसिमिस्टिक है, होपलेस है। चर्च का कॉन्सेप्ट ही ख़त्म हो जाएगा। वो कहता है लोग पहचानेंगे ही नहीं, अंदर जाके इबादत करनी है या नहीं करनी, या क्या करनी है इबादत। कुछ लोग होंगे जो इस जगह को जानने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे उसने जिक्र किया क्रू का। क्रू किसको कहते हैं? एक अमला जो सैर व तफरीह के लिए आता है। तो वो जो सैर व तफरीह के लिए आएगा क्रू, वो जानने की कोशिश करेगा चर्च में जाके कि क्या जगह है, क्या है। क्यूरियोसिटी होगी उनको, कुछ लोग होंगे क्यूरियस। रूफ लॉर्ड्स क्या होता है? चर्च की छत। पोइट खुद भी कंफ्यूज है कि उसे अंदाज़ा नहीं है कि किस हद तक चीज़ें डिस्ट्रॉय हो जाएंगी। फिर कहता है कि सम रून बाइबल रेंडी फॉर एंटीक और क्रिसमस एडिक्ट्स counting on a whiff of ground and bands and organ pipes and mirth, or will he be my representative। यहाँ पर वो बात कर रहा है रून बाइबल की। रून बाइबल का यहाँ पे हम 2 मीनिंग्स ले सकते हैं। एक रून बाइबल होता है शराबी, शराबियों को कहा जाता है एक, और एक कहते हैं रून बाइबल खंडरात की तलाश करने वालों को। वो कहता है कुछ रून बाइबल आएंगे, वो तलाश करेंगे कि ये क्या है, बिल्डिंग किसने बनाई है और किस लिए बनाई है ये बिल्डिंग। फिर वो कहता है कि क्रिसमस के लिए बस इस चर्च का इस्तेमाल होगा। लोगों को पता होगा कि इस दिन वहाँ जाना है, लेकिन ये नहीं पता होगा कि वहाँ करना क्या है जाके। फिर कहता है वहमी लोग आएंगे वहाँ पर, दम दरूद करने वाले आएंगे, वो लोग जो नायाब चीज़ों की तलाश में होते हैं वो लोग आएंगे। कुछ पागल लोग भी आएंगे, जैसे मस्त लोग होते हैं ना, शराबी, वो आएंगे। यानी कि वो क्या बात कर रहा है, कॉन्शियसली कोई भी नहीं आएगा, अनकॉन्शियसली सब लोग आएंगे, क्योंकि उनकी इबादत, यहाँ पर उसने म्यूज़िक का जिक्र किया, बैंड का, ऑर्गन पाइप्स का। वो कहता है उनकी इबादत होती है म्यूज़िक से, तो बिला वजह लोग बेफजूल, मकसद कोई उनका नहीं होगा, ऐसे ही आएंगे। फिर कहता है कि डाउटफुल होंगे लोग, डाउटफुल होकर आएंगे वहाँ पर। और एंड की लाइन्स में क्या कहता है, वो क्रिटिसाइज़ करता है खुद को भी। वो कहता है कि लोगों को पता ही नहीं है कि हम लोग क्यों जा रहे हैं। और वो कहता है जिस तरह मैं बेमकसद आया हूँ इस चर्च के अंदर, चर्च की बिल्डिंग को लोग पहचान नहीं पाएंगे, मैं भी बेमकसद आया हूँ इस चर्च के अंदर, मेरी तरह लोग बेमकसद आएंगे। वो खुद को भी क्रिटिसाइज़ कर रहा है। नेक्स्ट स्टैंजा में देखते हैं, बोर्ड अनइन्फॉर्म्ड नोइंग द घोस्टली सिल्ट dispersed yet tending to this cross of ground through suburb scrub because it held unspilled। वो कहता है ऐसे लोग जो बिला वजह बातें करते हैं, यानी कि उनके पास इल्म नहीं होता, वो लोग आएंगे चर्च में। भूत प्रेत पकड़ने वाले आएंगे चर्च के अंदर, वो लोग दावा करेंगे हम लोग भूत पकड़ सकते हैं। डिस्पर्स्ड का क्या मतलब है? बिखर जाना। ऐसे लोग आया करेंगे जो बहुत डिसअपॉइंट होंगे ज़िंदगी से, भूले भटके लोग आएंगे। फिर वो कहता है जो लोग जड़ी बूटियों की तलाश में होते हैं वो लोग आएंगे, और चर्च बहुत ज़्यादा वीरान हो जाएगा, खामोशी ही खामोशी हो जाएगी। वहाँ पर घास वगैरह उगी हुई होगी, मतलब कोई सफाई सुथराई का ख्याल नहीं होगा। फिर वो क्या कहता है, सो लॉन्ग एंड इक्वबली व्हाट सेंस इज़ फाउंड ओनली इन सेपरेशन, मैरिज and birth and death and thoughts of these for which was built। अब वो कहता है
کہ صرف طلاق کی صورت میں، شادی کی وجہ سے، بچوں کی پیدائش کی وجہ سے وہ لوگ جائیں گے چرچ میں۔ لوگ سوچا کریں گے یہاں کی جو خاموشی ہے وہ سکون دیتی ہے۔ تھوڑا کیوریس ہے کہ اس چرچ کا انجام کیا ہوگا۔ کوئی بھی سینسیبل انسان نہیں آئے گا چرچ میں، کوئی بھی انسان اپنے مقاصد پورا کرنا چاہتا ہے وہ آئے گا۔ بیسیکلی وہ بتا رہا ہے خدا اور انسان کا ریلیشن بہت ویک ہے۔ لوگوں کے کانشیس سے مذہب ختم ہو جائے گا، ان کی لائف جو ہے کمپلیکس ہوتی چلی جائے گی۔ ان کے پاس اتنا وقت بھی نہیں ہوگا کہ وہ پتہ لگائیں کہ ان کی زندگی کا مقصد کیا ہے۔ ایسے لوگ آیا کریں گے جو انکانشیسلی وے میں آئیں گے۔ اور پھر آخری لائنز میں کیا کہتا ہے، دس اسپیشل شیل فار دو آئی ہیو نو آئیڈیا وٹ دس اکاؤٹڈ فراسٹی بارن از ورتھ اٹ پلیزز می ٹو اسٹینڈ ان سائلنس۔ وہ کہتا ہے کہ ایک خالی ویران گودام کی طرح ہوگا چرچ۔ فراسٹی بارن کیا ہوتا ہے؟ خالی ویران چرچ، خالی ویران گودام۔ کیا ورتھ ہوگی اس کی؟ یہاں وہ کہتا ہے کہ سائلنس میں کھڑا ہو کر اس کو پلیئر ملے گا۔ آخری لائنز میں وہ کہتا ہے کہ مجھے کوئی اندازہ نہیں ہے کہ یہاں پر چرچ کا کیا حال ہوگا، یہ اسپیشل ہوگا کہ نہیں ہوگا، یہ خالی ویران گودام کی طرح ہو جائے گا۔ اور پھر وہ کہتا ہے اٹ پلیزز می ٹو اسٹینڈ ان سائلنس۔ نیکسٹ اسٹینزا میں دیکھتے ہیں کیا بات ہوئی ہے۔ A serious house on serious earth it is, in whose blent air all our compulsions meet, are recognized and robbed as destinies۔ لاسٹ اسٹینزا میں بات ہوئی ہے ڈیسٹنیز پر۔ وہ کہتا ہے کہ ہم لوگوں کو ڈیسٹنیز پر یقین نہیں ہے اور نہ ہی ہم یقین کریں گے۔ آنے والے حالات کیا ہوں گے؟ سیریس ہو جائیں گے، ان کی زندگی میں خلا ہوگا، مذہب سے دوری ہو جائے گی، چرچ سے دور ہو جائیں گے لوگ، اور جب وہ چرچ سے دور ہوں گے تو ان کی سچویشن میزریبل ہو جائے گی۔ فائنل اسٹینزا جو ہے اسپیکر کی اپنی تھاٹس کو ریفلیکٹ کرتا ہے اور ریڈرز کو کہہ رہا ہے کہ ابھی بھی ریلیجن کی سینس کو امپورٹنس نہ دی تو کیسے حالات ہو جائیں گے۔ انسان کے وجود میں آنے کا مقصد بتا رہا ہے اس اسٹینزا کے اندر، وہ سمبل آف ہوپ ہے اس کے اندر۔ وہ کہتا ہے کہ سب ایکٹیو ہوں اور ریلیجن کی طرف توجہ دیں، سیلف ریئلائزیشن دے رہا ہے اس کے اندر۔ وہ کہتا ہے ہمارا مقصد اتنا ایمبیگوس نہیں ہونا چاہیے، ہمیں صرف اپنے مشکلات کے وقت ہی نہیں چرچ کا رخ کرنا چاہیے۔ وہ کہتا ہے A hunger in himself to be more serious and gravitating with it to this ground which he once heard was proper to grow wise in, if only that so many dead lie round۔ سمبل آف ہنگر ہے یہاں پر۔ وہ کہتا ہے پھر مشکلات آئیں گی زندگی میں جب چرچ سے دوری ہوگی۔ لوگوں کو ریئلائز کرواتا ہے کہ چرچ سے دوری کی وجہ سے زندگی میزریبل ہو جائے گی۔ چرچ جو سمبل آف بلیسنگ ہے لوگوں کے لیے، وہی پھر ان کے لیے سمبل آف ڈیزاسٹر بن جائے گا۔ پھر وہ ہم لوگوں کو کیا کہتا ہے، ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ آپ کی دنیا کے اندر آنے کا مقصد کیا ہے، آپ کو کیوں پیدا کیا گیا ہے۔ بیسیکلی یہ پوئم ہم لوگوں کو سیلف ریئلائزیشن دے رہی ہے، تھاٹ پرووکنگ پوئم ہے، ریلیجن کی طرف بلا رہی ہے ریڈر کو۔ یہ فلپ لارکن کی پوئم تھی چرچ گوئنگ۔ آج ہماری یہ پوئم ختم ہو گئی ہے۔ نیکسٹ ہم لوگ 1914 پوئم کو ڈسکس کریں گے۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔